बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से खबरनामे के साथ मैं हूं रिजवान रौनक। मैं हूं नाजिया कमल। नाज़रीन, खेल की खबरें लिए मैं हूंगा आपके साथ समी इकबाल। और खबरनामे में वेदर अपडेट लिए मैं आपके साथ अब्दुल कदीर। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। पर इसराइली जारहियत का दूसरा रोज सिहोनी फजाई हमलों में मजीद तेजी। शहीद फलस्तीनियों की तादाद 370 हो गई। 2200 जख्मी। इसराइल ने मशरकी अल-कुद्स तक तमाम दाखिली और खारिजी रास्ते बंद कर दिए। गजा को बिजली और खुराक की सप्लाई मुअत्तल। फलस्तीनी जंगजुओं और इसराइली फौज के दरमियान शदीद झड़पें। 600 इसराइली हलाक, 2000 से जायद जख्मी। 200 की हालत तशवीशनाक। फलस्तीनी जंगजुओं ने 100 इसराइलियों को भी यरगमाल बना लिया। फलस्तीन के सदर महमूद अब्बास की सदारत में हंगामी इजलास। इसराइली अफवाज की दहशतगर्दी के खिलाफ फलस्तीनी अवाम के हक दिफा पर जोर। गाजा के अवाम को इसराइली जारहियत का सामना है। सफाक सिहोनी फौज ने पानी, बिजली और खुराक समेत बुनियादी अशिया की फराहमी बंद कर दी है। आलमी बिरादरी इसराइल को बैनुल अक़वामी जिम्मेदारियां पूरी करने पर मजबूर करे, फलस्तीनी सदर। इलाकाई अमन के लिए 2 रियासती हल ही वाहिद रास्ता है। आज़ाद फलस्तीनी रियासत का क़याम ज़रूरी है जिसका दारुल हुकूमत यरूशलेम हो। तुर्की फलस्तीन और इसराइल के दरमियान कशीदगी के खात्मे के लिए किरदार अदा करेगा, सदर रजब तैयब एर्दोगान। मशरिक़ वस्ता में कशीदा सूरत हाल। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल का हंगामी इजलास तलब। फलस्तीन और इसराइल जंग के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया जाएगा। सऊदी अरब, कतर और मिस्र समेत दीगर मुल्कों का इसराइल और फलस्तीनियों के दरमियान कशीदगी फौरी खत्म करने का मुतालबा। अफगानिस्तान के सूबे हेरात में ज़लज़ले से शदीद तबाही। जाबहक अफराद की तादाद 2000 से तजावुज़ कर गई। हज़ारों जख्मी। 2 अजला शदीद मुतासिर। 1000 से जायद मकान मुकम्मल तबाह। इमदादी कार्रवाइयाँ जारी। पाकिस्तान का ज़लज़ले से कीमती जानी और माली नुकसान पर इजहार अफसोस। मुश्किल की इस घड़ी में अफगान बहन भाइयों के साथ हैं तर्जुमान दफ्तर खारिजा। पाकिस्तान में गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों का इनखला। डेडलाइन में 23 दिन बाकी। 3 दिन में 1000 से जायद अफराद की वापसी। मजीद 32 अफगान खानदानों की तोरखम के रास्ते वतन रवानगी। गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों के हवाले से कोई दबाव कबूल नहीं करेंगे। बाइज्जत तरीके से वापस भेजा जाएगा। किसी को इंतशार फैलाने की इजाजत नहीं देंगे। निगरान वजीर इत्तलात बलोचिस्तान जान अचकज़ई। इलेक्शन की तारीख देना निगरान हुकूमत का काम नहीं। इलेक्शन कमीशन इंतखाबात की जिस तारीख का ऐलान करेगा उस पर इंतखाबात होंगे। तमाम रजिस्टर्ड सियासी जमातों को यकसा मौक़े की फराहमी यकीनी बनाएंगे। गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्की अफराद 31 अक्टूबर तक रज़ाकाराना तौर पर पाकिस्तान छोड़ दें। 31 अक्टूबर के बाद ऐसे अफराद को जबरी बदर किया जाएगा। निगरान वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी। नवाज शरीफ को साजिश के तहत इक़्तिदार से हटाकर मुल्की तरक्की का रास्ता रोका गया। पीटीआई दौर में मईशत समेत हर शोबे को तबाह किया गया। मुस्लिम लीग नून के दौर में आवाम को सस्ते दामों अशियाए ज़रूरिया, सस्ती बिजली और कम कीमत पर खाद मुयस्सर थी। मोटरवेज और सीपैक जैसे बड़े मंसूबे भी नवाज शरीफ के क्रेडिट पर हैं। मरियम नवाज।
میری پہلی اور آخری ترجیح معیشت کی بحالی ہے. ترقی کا سفر وہیں سے شروع ہوگا جہاں سے ختم کیا گیا تھا. ملک کو معاشی بدحالی، مہنگائی اور بے روزگاری سے نکالیں گے. ووٹ کی طاقت سے احتساب کریں گے. قائد مسلم لیگ نون محمد نواز شریف. عوام کی فلاح و بہبود اہم ترجیح ہے. ملک کی ترقی کے لیے دن رات کام کریں گے. انتخابات کرانا الیکشن کمیشن کا کام ہے. پاکستان میں رہنے والے تمام غیر ملکیوں کی رجسٹریشن ہونی چاہیے. پی ٹی آئی پارلیمنٹیرینز کے سربراہ پرویز خٹک کی نیوز کانفرنس. انتخابات میں ووٹ جمہوریت اور اختیارات کے ذریعے تبدیلی لائیں گے. جمہوریت اور ملک کی تعمیر و ترقی کے لیے مل کر کام کریں گے. ہمارا جینا مرنا پاکستان میں ہے. مشکل وقت میں عوام کو تنہا نہیں چھوڑیں گے. ایم کیو ایم پاکستان کا 15 اکتوبر کو اورنگی میں جلسہ ہوگا. رہنما ایم کیو ایم خالد مقبول صدیقی اور دیگر کی نیوز کانفرنس. عام انتخابات کے حوالے سے الیکشن کمیشن کی تیاریاں جاری. عوام کی سہولت کے لیے الیکشن کمیشن سیکریٹریٹ میں قائم سہولت ڈیسک اور اعتراضات وصولی سینٹر سرکاری تعطیلات کے دوران بھی کام کرتے رہیں گے. اعتراضات جمع کرانے کی آخری تاریخ 27 اکتوبر ہے. 30 نومبر کو حلقہ بندیوں کی حتمی اشاعت کی جائے گی. ترجمان الیکشن کمیشن. دو 2005 کے قیامت خیز زلزلے کو 18 برس بیت گئے. آزاد کشمیر میں تقریب کا انعقاد. قدرتی آفت میں جاں بحق ہونے والوں کے لیے دعا. 8 اکتوبر یوم استقامت. قوم کے ناقابل تسخیر جذبے کو خراج تحسین پیش کرنے کا دن. ہم قومی سطح پر آفات سے نمٹنے کے لیے اپنی تیاری اور صلاحیت بہتر بنانے کے عزم کا اعادہ کرتے ہیں. صدر مملکت اور نگراں وزیر اعظم کے پیغامات. مقبوضہ کشمیر میں آبادی کا تناسب تبدیل کرنے کی کوششیں. غیر مقامی باشندوں کی آبادکاری کا عمل تیز. غیر کشمیریوں کو اراضی کی الاٹمنٹ. بدترین اقدام میں 9000 افراد کو فی کس 5 مرلہ اراضی الاٹ. تنازع کشمیر جنوبی ایشیا میں ایک نازک مسئلہ ہے. پاکستان، بھارت اور کشمیریوں کی حقیقی قیادت کے درمیان بامانی مذاکرات کے ذریعے حل کیا جانا چاہیے. چیئرمین کل جماعتی حریت کانفرنس مسرت عالم بٹ. پاکستان میں سب سے بڑی بین الاقوامی فضائی مشق. انڈسٹریل فضائی مشق میں چین، ترکی، سعودی عرب، قطر اور ہنگری سمیت 14 ملکوں کی شرکت. 2 ہفتے پر محیط مشقوں میں فضائی قوت کی تمام جہتوں پر توجہ دی جائے گی. لاہور میں پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کے ایمرجنسی بلاک کی اپ گریڈیشن. 100 نئے بیڈز کا اضافہ کیا جائے گا. آئی سی یو اور آپریشن تھیٹرز نئے بنیں گے. پروجیکٹ کو 3 ماہ میں مکمل کریں. نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی کا آئندہ ہفتے ایمرجنسی کے گراؤنڈ فلور کی اپ گریڈیشن کا کام شروع کرنے کا بھی حکم. ورلڈ کپ میں فاتحانہ آغاز کے بعد پاکستان کرکٹ ٹیم کی دوسرے میچ کے لیے تیاریاں. حیدرآباد میں پریکٹس سیشن. پاکستان اور سری لنکا 10 اکتوبر کو حیدرآباد میں مد مقابل ہوں گے. 19ویں ایشین گیمز چین کے شہر ہینگجو میں ختم. میزبان چین نے مجموعی طور پر 383 تمغے حاصل کیے. گولڈ میڈلز کی ڈبل سینچری. جاپان 52 سونے کے تمغوں کے ساتھ دوسرے اور جنوبی کوریا 42 طلائی تمغوں کے ساتھ تیسرے نمبر پر رہا. پاکستان نے 1 چاندی اور 2 کانسی کے تمغے حاصل کیے. کراچی میں چھاتی کے کینسر سے متعلق آگاہی مہم کے سلسلے میں سائیکل ریس کا انعقاد. سی ویو سے شروع ہونے والی ریس میں 100 سے زائد سائیکلسٹس کی شرکت. ناظرین، غزہ کی پٹی پر اسرائیلی جارحیت مسلسل دوسرے روز بھی جاری ہے. صہیونی فضائیہ کے حملوں میں تیزی آ گئی ہے جس سے مزید جانیں ضائع ہو رہی ہیں.
عرب میڈیا اور فلسطینی وزارت صحت کے مطابق اسرائیلی بمباری سے غازہ کی پٹی لرز اٹھی، جس سے 380 نہتے فلسطینی شہید جبکہ 2200 سے زائد زخمی ہو گئے۔ رواں سال کے دوران شہید ہونے والے فلسطینیوں کی تعداد 570 ہو گئی ہے۔ صہیونی طیاروں نے غازہ سمیت فلسطینی علاقوں پر شدید بمباری کی ہے۔ حملوں میں گھروں کے ساتھ ساتھ سرکاری املاک کو بھی شدید نقصان پہنچا ہے۔ اسرائیل کی جانب سے مسلسل حملوں کے بعد مشرق وسطی میں صورتحال انتہائی نازک ہے۔ اسرائیل نے مشرقی القدس تک تمام داخلی اور خارجی ریاستیں بند کر دیے گئے ہیں، جبکہ غازہ کو بجلی کی سپلائی بھی معطل ہے۔ فلسطینی مزاحمت کاروں اور اسرائیلی فورسز کے درمیان سرحدی علاقوں میں شدید جھڑپیں جاری ہیں۔ فلسطینی پناہ گزینوں کے لیے کام کرنے والی اقوام متحدہ کی ایجنسی کا کہنا ہے کہ تقریباً 20,000 فلسطینی غازہ کے ارد گرد 44 سکولوں میں پناہ لیے ہوئے ہیں۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ اسرائیلی فضائی حملوں میں 3 سکولوں کو بھی شدید نقصان پہنچا ہے۔ ایجنسی کے خوراک کی تقسیم کے مراکز نے بتایا کہ اسرائیلی حملوں کے بعد غازہ کے 5,40,000 سے زیادہ باشندوں کو گزشتہ روز سے خوراک دینے کا سلسلہ تعطل کا شکار ہے۔ اسرائیلی فورسز نے غازہ سے تعلق رکھنے والے 11 فلسطینی کارکنوں کو اسرائیل میں کام کے دوران حراست میں لینے کے بعد تشدد کا نشانہ بنایا ہے۔ ادھر اسرائیلی حکام نے تصدیق کی ہے کہ 659 اسرائیلی ہلاک اور 2,156 زخمی ہو گئے ہیں، جس میں سے 200 کی حالت تشویشناک ہے۔ انہوں نے کہا کہ 100 سے زائد اسرائیلیوں کو یرغمال بنا لیا گیا ہے۔ فلسطین کے صدر محمود عباس کی صدارت میں ایک ہنگامی اجلاس ہوا۔ اس موقع پر فلسطینی صدر کا کہنا تھا کہ غزہ کے عوام کو اسرائیلی جارحیت کا سامنا ہے، ان کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے تمام ضروری اقدامات کیے جائیں۔ صدر محمود عباس نے اسرائیل کی غزہ کے لوگوں کو پانی، بجلی اور خوراک سمیت بنیادی اشیاء کی عدم فراہمی کا ذمہ دار ٹھہراتے ہوئے عالمی برادری سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ فوری مداخلت کرے اور اسرائیلی قابض حکام کو بین الاقوامی قانونی ذمہ داریاں پوری کرنے پر مجبور کرے۔ انہوں نے فلسطینیوں کے آبادکاروں اور قابض افواج کی دہشت گردی کے خلاف اپنے دفاع کے حق پر بھی زور دیا۔ محمود عباس نے اسرائیلی قبضے اور آبادکار گروہوں کے جرائم کا سامنا کرنے کے لیے فلسطینی عوام کو تمام ضروری اشیاء فراہم کرنے کی ہدایت بھی کی۔ ترک صدر رجب طیب ایردوان نے کہا ہے کہ ترکی فلسطین اور اسرائیل کے درمیان کشیدگی کے خاتمے اور امن سفارتکاری کے لیے کردار ادا کرے گا۔ استنبول میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے صدر رجب طیب ایردوان نے کہا کہ 2 ریاستی حل ہی علاقائی امن کے حصول کا واحد راستہ ہے اور اب ایک آزاد فلسطینی ریاست کا قیام ضروری ہے جس کا دارالحکومت یروشلم ہو۔ انہوں نے کہا کہ ترکیہ فلسطین اور اسرائیلی افواج کے درمیان امن کے لیے سفارتی کوششیں تیز کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ اور جنگی جنون میں مبتلا انتشار پسند اسرائیل نے لبنان کے خلاف بھی محاذ کھول لیا ہے۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق صہیونی فوج نے جنوبی لبنان کے سرحدی علاقے پر شدید گولہ باری کی ہے۔ اسرائیل کا کہنا ہے کہ انہوں نے حزب اللہ کے ٹھکانوں پر حملے کیے ہیں، جس سے متعدد عمارتوں اور گاڑیوں کو نقصان پہنچا ہے۔ ادھر حزب اللہ نے بھی اسرائیل کی 3 فوجی پوسٹوں کو نشانہ بنایا ہے۔ اسرائیل اور حماس کے درمیان شدید جھڑپوں کے بعد اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس آج طلب کیا گیا ہے۔ اجلاس میں تازہ حملوں کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال اور مشرق وسطی میں قیام امن سے متعلق امور پر غور کیا جائے گا۔ سلامتی کونسل کی صدارت برازیل نے رواں ماہ سنبھالی تھی۔ برازیل کے صدر لوئز لوڈیسلوا نے توقع ظاہر کی ہے کہ اسرائیل اور حماس کے درمیان تنازع کو بڑھنے سے روکنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ نگران وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی کہتے ہیں کہ پاکستان کو مشرق وسطی میں بڑھتی ہوئی کشیدگی اور معصوم جانوں کے ضیاع پر گہری تشویش ہے۔ فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہوئے نگران وزیر خارجہ نے کہا کہ اسرائیلی قابض افواج کے تشدد اور جبر کو فوری طور پر بند کرنے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ اقوام متحدہ کی قراردادوں اور 1967 سے پہلے کی سرحدوں کی بنیاد پر ایک قابل امر اور خود مختار ریاست فلسطین کا قیام ضروری ہے۔ جلیل عباس جیلانی نے کہا کہ عالمی برادری مشرق وسطی میں دیر پا امن کے لیے فوری مداخلت کرے تاکہ شہریوں کی حفاظت اور تنازعات کا خاتمہ ممکن ہو سکے۔ سیاسی رہنماؤں نے مشرق وسطی کی کشیدہ صورتحال کے موقع پر فلسطینیوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین آصف علی زرداری نے اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ پاکستان کے عوام کی ہمدردیاں اور دعائیں فلسطینی بھائیوں کے ساتھ ہیں۔ فلسطینی عوام ایک لمبے عرصے سے اسرائیلی جبر و بربریت کا سامنا کر رہے ہیں۔ PPP کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے ثالثی اداروں اور عالمی برادری سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ فلسطینیوں کی حمایت میں آواز اٹھائیں اور اسرائیل کو جارحانہ اقدامات سے باز رکھیں۔ JUIFA کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے فلسطین کی کشیدہ صورتحال پر کہا کہ فلسطین نے اسرائیل سے اپنے مقبوضہ علاقے کو بازیاب کروایا ہے۔ اقوام متحدہ اپنا فرض پورا کرتے ہوئے 1967 کی قراردادوں پر عمل کرائے۔ جماعت اسلامی کے امیر سراج الحق نے کہا ہے کہ پاکستانی عوام فلسطین کے موقف کی حمایت کرتی ہے۔ اسرائیل کی فلسطین پر جارحیت افسوسناک ہے۔ عالمی برادری مسئلہ فلسطین کے حل کے لیے اپنا کردار ادا کرے۔ تحریک انصاف کے مرکزی سیکریٹریٹ سے جاری بیان میں ترجمان نے کہا ہے کہ فلسطینی اپنی آزاد مملکت قائم کرنے کا حق رکھتے ہیں۔ اسرائیل کی فلسطین پر جارحیت عالمی قوانین کی سخت خلاف ورزی ہے۔
سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان نے فلسطین کی صورتحال پر امریکہ، مصر، قطر اور اردن کے ہم منصبوں سے ٹیلی فون پر رابطے کیے، جن میں کشیدگی کو روکنے اور انسانی جانوں کے تحفظ کو یقینی بنانے پر زور دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ سعودی عرب کو کسی طور یہ قبول نہیں کہ نہتے فلسطینیوں کو ظلم و بربریت کا نشانہ بنایا جائے۔ مصر کے وزیر خارجہ سامح شکری اور اردن کے نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ ڈاکٹر ایمن الصفدی سے رابطے کے دوران غزہ اور اس کے گرد و نواح کی صورتحال پر غور کیا گیا۔ رہنماؤں نے تازہ ترین پیش رفت اور کشیدگی روکنے کے لیے مشترکہ اقدامات تیز کرنے کے طریقوں پر گفتگو کی۔ قطر کے وزیر اعظم اور وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمن بن جاسم الثانی سے گفتگو کے دوران غزہ کی صورتحال اور کشیدگی روکنے کے طریقوں پر بات چیت کی گئی۔ سعودی وزیر خارجہ نے یورپی یونین کے نمائندے جوزف بوریل سے گفتگو میں کہا کہ سنگین حالات میں یورپی یونین کشیدگی ختم کروانے کے لیے اپنا کردار ادا کرے۔ افغانستان کے صوبہ ہرات میں گزشتہ روز آنے والے زلزلے میں جاں بحق افراد کی تعداد 2000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ زلزلے میں 1240 زخمی ہوئے ہیں۔ ترجمان افغان عبوری حکومت ذبیح اللہ مجاہد نے کابل میں نیوز بریفنگ کے دوران نقصانات کے حوالے سے بتایا کہ زلزلے سے ہرات کے 13 دیہات بری طرح متاثر ہوئے ہیں، جہاں 1320 مکانات مکمل تباہ ہو گئے ہیں۔ متاثرہ علاقوں میں ریسکیو آپریشن جاری ہے، جہاں امدادی سامان بھی بھجوا دیا گیا ہے۔ افغانستان کی سرکاری نیوز ایجنسی کے مطابق زلزلے کے نتیجے میں ہرات کے زندہ جان اور غوریان اضلاع زیادہ متاثر ہوئے ہیں۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ پاکستان کی حکومت اور عوام افغانستان کے مغربی علاقوں میں آنے والے تباہ کن زلزلے پر شدید غمزدہ ہیں۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ پاکستان اس مشکل وقت میں افغانستان میں اپنے بھائیوں اور بہنوں کے ساتھ کھڑا ہے۔ ہم افغان حکام کے ساتھ رابطے میں ہیں تاکہ زلزلے سے متاثر ہونے والوں کی فوری ضروریات کا اندازہ لگایا جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ زلزلے سے جاں بحق ہونے والوں کے اہل خانہ سے دلی تعزیت کا اظہار کرتے ہیں اور زخمیوں کی جلد صحتیابی کے لیے دعا گو ہیں۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے افغانستان کے صوبہ ہرات میں زلزلے سے قیمتی جانی اور مالی نقصان پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا ہے۔ صدر مملکت نے کہا کہ زلزلے میں ہزاروں انسانی جانوں کے ضیاع پر اسلامی دنیا اور عالمی برادری مشکل گھڑی میں افغانستان کی مدد کرے۔ صدر مملکت نے زلزلے میں جاں بحق افراد کے لیے دعائے مغفرت اور زخمیوں کی جلد صحتیابی کے لیے دعا کی۔ چیئرمین این ڈی ایم میں لیفٹیننٹ جنرل انعام حیدر ملک کی صدارت میں این ای او سی کا اجلاس ہوا، جس میں افغان صوبے ہرات میں زلزلے کے بعد کی صورتحال اور افغانستان کے لیے امدادی پیکج کا جائزہ لیا گیا۔ شرکاء کو مصیبت میں گھرے برادر ملک افغانستان کو فوری طور پر بھیجی جانے والی امداد کے بارے میں بریف کیا گیا۔ امدادی سامان میں اشیاء خورنوش، ادویات، خیمے اور کمبل شامل ہیں۔ چیئرمین این ڈی ایم اے نے افغانستان کے لیے فوری امداد کے لیے تیز ترین زمینی اور فضائی راستوں کے ذریعے سامان کی فراہمی یقینی بنانے کی ہدایت کی ہے۔ وفاقی حکومت کے احکامات کی روشنی میں ملک کے مختلف علاقوں سے غیر قانونی رہائش پذیر غیر ملکیوں کا انخلاء جاری ہے۔ کسٹم حکام کے مطابق آج 32 افغان خاندانوں کو لے کر 18 گاڑیاں طورخم سرحد پہنچی۔ گزشتہ 3 روز میں طورخم کی سرحدی گزرگاہ سے 117 خاندان افغانستان جا چکے ہیں۔ افغان کمشنریٹ ذرائع کا کہنا ہے کہ ماہ ستمبر میں 1817 افراد پر مشتمل 337 افغان خاندان طورخم سرحدی گزرگاہ سے افغانستان جا چکے ہیں۔ افغان خاندانوں کی ملک واپسی میں 30 اکتوبر تک مزید تیزی آئے گی۔ نگران وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی کا کہنا ہے کہ ملک میں غیر قانونی طور پر مقیم افراد 31 اکتوبر تک رضاکارانہ طور پر ملک چھوڑ دیں۔ ان کا کہنا ہے کہ 31 اکتوبر کے بعد ایسے افراد کو جبری ملک بدر کیا جائے گا۔ نجی ٹی وی سے گفتگو میں ان کا کہنا تھا کہ ہمارا مقصد اپنی ریاست اور اپنے شہریوں کا دفاع کرنا ہے۔ وہ تمام لوگ جو غیر قانونی طور پر اس ملک کے اندر موجود ہیں اور اس کا تعلق افغانوں سے نہیں ہے، غیر ملکی غیر قانونی طور پر رہنے والے جو لوگ ہیں، ان کو ایک ٹائم دیا گیا ہے کہ 31 اکتوبر تک رضاکارانہ طور پر اس ملک سے نکل جائیں، ورنہ پھر ہم ان کو جبری طور پر اس ملک سے باہر نکالیں۔ یہ ایک فیزڈ آرڈرلی پروسیس ہوگا اور اس کے لیے بالکل ایک منصوبہ موجود ہے، لیکن اس میں جہاں تک ہماری ریاست کے کمپیشن اور رحمدلی اور انسانیت کا تعلق ہے، پاکستان سے بہتر کسی ملک نے پچھلے 40-50 سال میں یہ نہیں کیا، اور اس وقت بھی اگر یہ لوگ سارے کے سارے نکل جائیں، 17 لاکھ جو بتائی جا رہی ہے تعداد، اس کے بعد بھی قانونی طور پر
रहने वाले जो अफ़गान हैं उनकी तादाद ज़्यादा होगी। गैर मुल्की तारिकीन वतन की वापसी का फैसला सिर्फ अफगान शहरियों के लिए नहीं है, बल्कि इसका इतलाक तमाम गैर मुल्कियों पर भी होगा। निगरान वज़ीर आला बलोचिस्तान मीर अली मर्दान डोमकी का कहना है कि कागजी तज़किरा आइंदा 2 रोज़ में ख़त्म हो जाएगा, जिसके बाद सिर्फ पासपोर्ट और ई तज़किरा ही मौसर होगा। बलोचिस्तान में पाक अफगान सरहदी शहर चमन में जिरगा से खिताब में उन्होंने कहा कि तारकीन वतन से वापसी के लिए हर मुमकिन ताउन करेंगे। चमन में पासपोर्ट ऑफिस में इजाफी स्टाफ भी तैनात कर दिया गया है। चमन पासपोर्ट ऑफिस अब 24 घंटे खुला रहेगा। निगरान वज़ीर आला का कहना था कि क़ला सैफुल्लाह में पासपोर्ट ऑफिस भी जल्द फ़ाल कर रहे हैं। यकीन दिलाता हूँ कि किसी का ना इस्तेहसाल होगा, ना ही बदसलूकी। अगर कहीं कुछ हुआ तो फौरी तहकीकात होंगी। मीर अली मर्दान डोमकी ने कहा कि तारकीन वतन का बलोचिस्तान समेत मुल्क भर से वापसी का फैसला हतमी है। उन्होंने कहा कि इस हवाले से DC ऑफिस चमन में भी फोकल पॉइंट बना दिया गया है। निगरान वज़ीर इत्तलात बलोचिस्तान जाना चकज़ई ने कहा है कि गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों के हवाले से कोई दबाव कबूल नहीं करेंगे और उनकी बाइज्जत वापसी को यकीनी बनाया जाएगा। वो कराची में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। तफसील जानिए इस रिपोर्ट में। न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए निगरान वज़ीर इत्तलात बलोचिस्तान जाना चकज़ई ने कहा कि गैर कानूनी तारिकीन वतन को वापस भेजना रियासत की पॉलिसी का हिस्सा है और दी गई डेडलाइन तक हर हाल में उन्हें अपने वतन वापस जाना होगा। उन्होंने कहा कि चमन बॉर्डर के रास्ते से अब तक 500 अफगान खानदान वापस अफगानिस्तान जा चुके हैं। उन्होंने कहा कि 40 साल तक अफगान बाशिंदों का बोझ बर्दाश्त किया है। उनका कहना था कि गैर मुल्की तारिकीन वतन के सहूलतकारों के साथ आईनी हाथों से निपटा जाएगा। कोई मुल्क भी गैर कानूनी तारिकीन वतन को बर्दाश्त नहीं कर सकता। मुझे उम्मीद है कि अफ़गान इस्लामी इमारत की हुकूमत इस सिलसिले में हमारा साथ देगी और हम भी यकीन दिलाते हैं कि किसी के साथ भी ज़्यादती नहीं करेंगे। निगरान वज़ीर इत्तलात ने कहा कि पाकिस्तान अपनी सरहदों को मज़ीद मजबूत बना रहा है और सिर्फ बदअमनी ही नहीं बल्कि ज़र मुबादला का इनखला भी सबसे बड़ा मसला है। उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान के अलावा दीगर ममालिक के तारिकीन को भी फॉरेन एक्ट के तहत मुल्क बदर किया जा रहा है, जबकि बगैर दस्तावेजात किसी भी मुल्क में क़याम गैर कानूनी है। इससे पहले बलूचिस्तान हुकूमत और लोकल काउंसिल एसोसिएशन के दरमियान मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत करने की तकरीब हुई। तकरीब नाज़रीन एक अहम खबर आपको दें कि शिमाली वज़ीरिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेज और दहशतगर्दों के दरमियान फायरिंग का तबादला हुआ है। फायरिंग के तबादले में एक दहशतगर्द अजीमुल्लाह उर्फ गाजी हलाक हो गया है। इस हलाक दहशतगर्द से असलहा और गोला बारूद बरामद हुआ है। ये हलाक होने वाला दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेज के खिलाफ कार्रवाइयों और मासूम शहरियों के कत्ल में मुलव्वस था। शिमाली वज़ीरिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेज और दहशतगर्दों के दरमियान फायरिंग का तबादला हुआ है, जिसमें दहशतगर्द अजीमुल्लाह उर्फ गाजी हलाक हुआ है। दहशतगर्द से असलहा और गोला बारूद बरामद हुआ है। ये हलाक होने वाला दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेज के खिलाफ कार्रवाइयों और मासूम शहरियों के कत्ल में मुलव्वस था। शिमाली वज़ीरिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेज और दहशतगर्दों के दरमियान फायरिंग का तबादला हुआ है। फायरिंग के तबादले में एक दहशतगर्द अजीमुल्लाह उर्फ गाजी हलाक हो गया। हलाक दहशतगर्द से असलहा और गोला बारूद बरामद किया गया है, जबकि हलाक दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेज के खिलाफ कार्रवाइयों और मासूम शहरियों के कत्ल में मुलव्वस था। शिमाली वज़ीरिस्तान से अहम खबर आप तक पहुंचा रहे हैं। सिक्योरिटी फोर्सेज और दहशतगर्दों के दरमियान शदीद फायरिंग का तबादला हुआ। इस फायरिंग के तबादले में एक दहशतगर्द अजीमुल्लाह उर्फ गाजी हलाक हुआ है। शिमाली वज़ीरिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेज और दहशतगर्दों के दरमियान फायरिंग का तबादला हुआ है। फायरिंग के तबादले में एक दहशतगर्द अजीमुल्लाह उर्फ गाजी हलाक हो गया है। हलाक दहशतगर्द से असलहा और गोला बारूद बरामद हुआ है। हलाक होने वाला दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेज के खिलाफ कार्रवाइयों और मासूम शहरियों के कत्ल में मुलव्वस था। नाज़रीन गैर कानूनी मुकीम तारकीन वतन की वजह से पाकिस्तान को अशरों से मुतअद्दिद मसाइल का सामना रहा है। माशी सूरत हाल में अबतरी अमन अमान के मामलात और जराइम की शरह में इजाफे की एक वजह गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफराद भी हैं। अवाम ने गैर कानूनी तारकीन वतन को वापस भेजने के फैसले का खैर मकदम किया है। कराची से रिपोर्ट कर रहे हैं सुहेल जमाली। हुकूमत ने गैर कानूनी तौर पर मुकीम तारिकीन वतन को 1 नवंबर तक मुल्क छोड़ने की मोहलत दी है। पाकिस्तान में मुकीम गैर कानूनी अफराद में बहुत बड़ी तादाद अफगान बाशिंदों की है। पाकिस्तान गुज़िश्ता 44 साल से अफगान महाजरीन की मेज़बानी कर रहा है। ये जो गैर कानूनी तारिकीन वतन के खिलाफ ऑपरेशन हो रहा है सिर्फ अफगानियों के खिलाफ नहीं हो रहा है,
उन अफ़गानियों के खिलाफ एक्शन होगा जो गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में मुकीम है। शहर कायद में भी गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफराद के बाइस जहां मईशत पर बोझ पड़ा, वहीं मनशियात व असलहे के फैलाव और जराइम में इजाफा हुआ है। जब ये रिफ्यूजीज यहाँ पर आते हैं तो जाहिर सी बात है उसमें ओवर पॉपुलेशन भी आ जाती है और क्राइम बहुत इंक्रीज होता है। 75 साल के बाद हो रहा है, अब ये हो तो अच्छा है। अगर ये इकदाम पहले उठाए जाते तो हमें इस तरह हम क्राइसिस में ना चलते, हमारी इकोनॉमी इतनी ज्यादा जो है वो क्राइसिस से ना गुजरती। अफगानिस्तान में जब भी गैर मुल्की जारहियत, बदअमनी और खाना जंगी हुई, पाकिस्तान ने अफगान शहरियों के लिए अपनी सरहदें खोल दी। ताहम अब पाकिस्तान ये बोझ उठाने का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। अफगानिस्तान में अमन के क़याम के बाद हुकूमत अफगानिस्तान को भी इस मामले में पाकिस्तान की मुआवनत करना चाहिए। सुहेल जमाली, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। कायद मुस्लिम लीग नून मोहम्मद नवाज शरीफ से लंदन में बरतानिया और यूरोप में मुकीम ओवरसीज पाकिस्तानियों के वफ़द ने मुलाकात की। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए कायद मुस्लिम लीग नून ने कहा कि अवाम ने अगर मौका दिया तो मुल्क की मईशत की बहाली अव्वलीन तरजीह होगी। पाकिस्तान को माशी मैदान में मुस्तहकम करने के लिए सबको अपना किरदार अदा करना होगा। उन्होंने कहा कि ओवरसीज पाकिस्तानी सरमायाकारी से मुल्की मईशत की बहाली में अपना किरदार अदा करें। और मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज कहती हैं कि नवाज शरीफ धरती का बेटा है, उसको फौरन फंडिंग से लॉन्च नहीं किया गया। हमारा जीना मरना पाकिस्तान की आवाम के साथ है। लाहौर में अवामी इज्तिमा से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि अगर साजिश के तहत अकामा जैसे मजाक पर नवाज शरीफ को ना निकाला जाता तो मईशत का ये हाल ना होता। मरियम नवाज ने कहा कि कौम नवाज शरीफ की राह देख रही है क्योंकि उसने हमेशा बिगड़े मामलात को सही डगर पर चलाया है। उन्होंने कहा कि 21 अक्टूबर को नवाज शरीफ वापस नहीं आ रहा बल्कि मुल्क का रोशन मुस्तकबिल वापस आ रहा है। चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर किसने बनाया? ऑरेंज लाइन किसने बनाई? मेट्रो बस किसने बनाई? 14,000 मेगावाट के बिजली के कारखाने किसने बनाए? तो मैं ये पूछती हूँ कि जिसने 4 साल में कौम की इतनी खिदमत की, क्यों ये जुल्म किया कौम के साथ कि 4 साल बाद उसको दफ्तर से निकाल दिया? भरोसा रखना, यकीन रखना कि नवाज शरीफ वापस नहीं आ रहा। इस मुल्क के अच्छे दिन वापस आ रहे हैं इंशाल्लाह। नवाज शरीफ को पाकिस्तान की कौम की साथ की जरूरत है। बोलो, नवाज शरीफ का साथ निभाओगे? नवाज शरीफ के साथ चलोगे? तो मैं आपसे वादा करती हूँ, अल्लाह ताला का फजल रहा, उसकी मदद रही, उसका करम रहा, आपका साथ रहा, तो हम मिलकर नवाज शरीफ के साथ आपकी और इस मुल्क की तकदीर को बदल देंगे इंशाल्लाह। जलसे से खिताब करते हुए रहनुमा मुस्लिम लीग नून सैफुल मलूक खोखर ने कहा कि 21 अक्टूबर को अवाम का जम्मे गफीर मीनार पाकिस्तान पर अपने महबूब कायद का वालिहाना इस्तकबाल करेगा। तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन के चेयरमैन परवेज खटक ने कहा है कि हमने अपनी सियासी जमात की बुनियाद लोगों की खिदमत के जज्बे पर रखी है और हमारी सियासत का महवर अवाम की खिदमत है। पेशावर में मुत्तहिदा उलमा व मशाइख काउंसिल पाकिस्तान के अहदेदारों की PTI में शमूलियत के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए परवेज खटक ने कहा कि हम कुर्सी की सियासत नहीं कर रहे, मंशूर पर 100% अमल दरामद करेंगे। MQM पाकिस्तान के कन्वीनर डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी का कहना है कि अवाम की ताकत के वोट के जरिए पाकिस्तान में हकीकी जमहूरियत लाएंगे। कराची में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी का कहना था कि मुस्तकबिल में शहर में अमन व मोहब्बत और तरक्की और खुशहाली का नया दौर शुरू होगा। उन्होंने कहा कि MQM पाकिस्तान का 15 अक्टूबर को औरंगी में कॉर्नर मीटिंग और जलसा आम होगा। उनका कहना था कि जो लोग डॉलर की ज़ख़ीरा अंदोज़ी और स्मगलिंग के जरिए पाकिस्तान को नुकसान पहुँचा रहे हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। फैसलाबाद में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब करते हुए मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्लाह ने कहा कि मुल्क को तरक्की की राह पर गामजन करने वाले नवाज शरीफ वतन वापस आ रहे हैं। हम सब मिलकर उनकी क़यादत में मुल्क को बहरान से निकालेंगे। उन्होंने कहा कि भारत ने एटमी धमाके करके पाकिस्तान को धमकाया। पूरी दुनिया हमें एटमी धमाके करने से रोक रही थी, लेकिन नवाज शरीफ ने धमाके करके कौम को इस खौफ से निजात दिलाई। उन्होंने कहा कि 2018 में मुल्क तरक्की कर रहा था, महंगाई नहीं थी। उस वक्त नवाज शरीफ के खिलाफ साजिश करके उन्हें हटाया गया। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा खुर्रम दस्तगीर ने फैसलाबाद में अक़लियती कन्वेंशन से खिताब करते हुए कहा कि नवाज शरीफ वापस आ रहे हैं और इसके साथ ही मुल्क में अच्छे दिनों का आगाज हो जाएगा।
انہوں نے کہا کہ نواز شریف کے دور حکومت میں ملک نے ریکارڈ ترقی کی۔ اس دور میں کراچی سے ٹارگٹ کلنگ کا خاتمہ ہوا اور دہشت گردی کے ناسور پر قابو پایا گیا۔ خرم دستگیر نے کہا کہ مہنگائی اور بے یقینی سے نجات کا نام ہی نواز شریف ہے، جن کی وطن آمد پر ان کا مثالی استقبال کیا جائے گا۔ مسلم لیگ نون کے قائد محمد نواز شریف کے استقبال کے حوالے سے راولپنڈی میں ورکرز کنونشن ہوا۔ کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے دانیال چودھری نے کہا کہ ہمارا قائد ترقی کا سفر وہیں سے شروع کرے گا جہاں سے چھوڑ کر گیا تھا۔ مسلم لیگ نون کے دور میں ملک بھر میں ترقیاتی منصوبوں کے جال بچھائے گئے۔ اس موقع پر طاہرہ اورنگزیب، چودھری تنویر، حنیف عباسی، اسامہ تنویر، ملک ابرار اور مسلم لیگ کے دوسرے رہنماؤں نے کہا کہ 21 اکتوبر کو نواز شریف نہیں بلکہ پاکستان کی خوشحالی اور ترقی آ رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ مسلم لیگ نون کے کارکن اپنے قائد کا فقید المثال استقبال کریں گے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما محمد زبیر کہتے ہیں کہ نواز شریف کا وہی بیانیہ ہے جو ملک کے غریب عوام کے مسائل ہیں۔ حالہ میں اجلاس کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے محمد زبیر نے کہا کہ پورے ملک میں نواز شریف کے استقبال کے حوالے سے لوگوں میں جوش و خروش ہے۔ 21 اکتوبر کو لاہور میں نواز شریف کا جلسہ تاریخی ہوگا، اسی جلسے میں وہ اپنا بیانیہ دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ عوام کے مسائل کا اندازہ ہے۔ نواز شریف جب بھی برسر اقتدار آئے ملک میں خوشحالی اور ترقی ہوئی، لیکن وہ جیسے ہی اقتدار سے ہٹائے گئے ملک کو نقصان پہنچا۔ جنرل سیکرٹری پیپلز پارٹی سندھ سینیٹر وقار مہدی نے کہا ہے کہ مسلم لیگ نون کے رہنما آئندہ عام انتخابات میں ہم سے ٹکرانے کا اپنا شوق پورا کر لیں۔ مسلم لیگ نون کے رہنما محمد زبیر کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی الیکشن کے لیے تیار ہے، تاہم مسلم لیگ نون اس سلسلے میں تاخیری حربے اختیار کر رہی ہے۔ مسلم لیگ نون ہم سے ٹکر لینے سے پہلے اپنے لیڈر کے استقبال کا انتظام تو کر لے۔ انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی عوام کی طاقت سے اقتدار میں آئے گی۔ عوام الناس کی سہولت کے لیے الیکشن کمیشن سیکریٹریٹ اسلام آباد میں قائم کیے گئے سہولت ڈیسک اور اعتراضات وصولی سینٹر سرکاری تعطیلات ہفتہ اتوار کے دوران بھی معمول کے مطابق کھلے رہے۔ یہ ڈیسک اعتراضات جمع کرانے کی آخری تاریخ 27 اکتوبر 2023 تک بلا ناغہ کام کرتے رہیں گے۔ اس دوران الیکشن کمیشن سے نقشہ جات بھی قانون کے مطابق قیمتاً حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ الیکشن کمیشن اعتراضات کی سماعت مکمل کرنے کے بعد 30 نومبر کو حلقہ بندیوں کی حتمی اشاعت کرے گا۔ الیکشن کمیشن کے مطابق عام انتخابات سے پہلے اپنے ووٹ کے اندراج درستگی کو یقینی بنانے کے لیے آخری تاریخ 25 اکتوبر 2023 ہے۔ وہ تمام لوگ جنہوں نے اپنے ووٹ کا اندراج نہیں کروایا، الیکشن کمیشن نے انہیں فوری طور پر اپنے ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر کے دفتر سے رجوع کرنے کی ہدایت کی ہے۔ اکتوبر 2005 میں آزاد کشمیر میں آنے والے ہولناک زلزلے کو 18 برس بیت گئے۔ صدر مملکت اور نگران وزیر اعظم نے اپنے پیغام میں کہا ہے کہ حکومت موسمیاتی تبدیلیوں کے پیش نظر انفراسٹرکچر کی تعمیر کے لیے پرعزم ہے۔ ہم قومی سطح پر آفات سے نمٹنے کے لیے اپنی تیاری اور صلاحیت بہتر بنانے کے عزم کا اعادہ کرتے ہیں۔ آزاد کشمیر میں شہداء کی یاد میں اسٹیٹ ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے زیر اہتمام تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر کابینہ اراکین اور شہریوں کی بڑی تعداد نے تقریب میں شرکت کی۔ مظفر آباد سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے نمائندے عدیل احمد خان۔ تقریب کے آغاز میں ٹھیک 8:52 پر سائرن بجائے گئے اور شہدائے زلزلہ کی یاد میں 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی۔ اس موقع پر وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق نے وزراء اور اراکین اسمبلی کے ہمراہ یادگار شہداء پر حاضری دی، پھول چڑھائے اور شہدائے زلزلہ کے ایصال ثواب کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ اس موقع پر پولیس کے چاق و چوبند دستے نے سلامی دی اور مارچ پاسٹ کیا۔ تقریب میں زلزلہ متاثرین کی بحالی اور تعمیر نو میں مدد کرنے والے دوست ممالک کے پرچم لہرائے گئے۔ تقریب سے خطاب کے دوران وزیر اعظم آزاد کشمیر نے کہا کہ زلزلہ کی جاں گداز ساتیں بلہائے نہیں بھولتی۔ زندہ قومیں ان دردناک یادوں کو اپنے اخلاقی رویوں کی اصلاح کے لیے استعمال کرتے ہوئے اپنی تعمیر و نو پہ پوری توجہ دیتی ہیں۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر نے کہا کہ آزاد کشمیر میں اب بھی بحالی اور تعمیر نو کے سینکڑوں منصوبے زیر کار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ زیر التوا منصوبہ جات کی جلد از جلد تکمیل کے لیے تمام تر وسائل بروئے کار لائے جائیں گے۔ اکتوبر 2005 کا سانحہ جہاں تباہی، بربادی اور کربناکی سے عبارت ہے، وہیں بچ جانے والوں کے جذبہ تعمیر اور عزم و ہمت کا داستان گو بھی ہے۔ عدیل احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، مظفر آباد، آزاد کشمیر۔ 18 سال قبل 8 اکتوبر 2005 کی صبح کو ہولناک واقعہ پیش آیا۔ زلزلے نے آزاد کشمیر کے مختلف اضلاع کے علاوہ خیبر پختونخوا کے کچھ علاقوں کو بھی بری طرح متاثر کیا۔ اس زلزلے کے فوری اثرات 30 لاکھ افراد کے بے گھر ہونے اور 88,000 اموات کی صورت میں سامنے آئے۔ فائر کر کے 6
हर घर के 6 बच्चे यहाँ पे इस वक्त अल्लाह रहम करे, अल्लाह फजल करे। ये जल्जला है और बड़ा शदीद जल्जला है। Though it may be a tragedy that binds us at times, we do rise up to the challenge, and that is, I think, the mark of any good nation. पाकिस्तान में 8 अक्टूबर 2005 के तबाहकुन ज़लज़ले को 18 बरस मुकम्मल हो गए। हौलनाक ज़लज़ले ने चंद लम्हों में बस्तियां ज़मीन बोस कर दी थीं। तफसील ज़िशान अली भट्टी की रिपोर्ट में मुलाहिज़ा कीजिए। 8 अक्टूबर 2005 की सुबह 8:52 पर आज़ाद कश्मीर, खैबर पख्तूनख्वा, इस्लामाबाद समेत मुल्क के मुख्तलिफ इजला में क़यामत हेज ज़लज़ला आया। ज़लज़ला ज़ेरे ज़मीन 15 किलोमीटर की गहराई में आया, जिसकी शिद्दत 7.6 रिकॉर्ड की गई थी, जिसने लम्हों में बस्तियां ज़मीन बोस कर दी थी। ज़लज़ले के बाद कई रोज तक आफ्टर शॉक्स का सिलसिला भी जारी रहा। रिपोर्ट के मुताबिक ज़लज़ले का मरकज इस्लामाबाद से 95 किलोमीटर दूर अटक और हज़ारा डिवीजन के दरमियान था। ज़लज़ले के नतीजे में 73,000 अफराद जाँ बहक, जबकि 35 लाख के करीब अफराद मुतासर हुए। ज़लज़ले से होने वाले नुकसानात में आज़ाद जम्मू कश्मीर का 84% हिस्सा, जबकि खैबर पख्तूनख्वा का 36% हिस्सा मुतासर हुआ। ज़लज़ले में मुजफ्फराबाद का इलाका सबसे ज्यादा मुतासर हुआ, जहाँ मकानात, स्कूल्स, कॉलेजेस, दफातर, होटल्स, अस्पताल, मार्केट्स पलक झपकने में मलबे का ढेर बन गए। ज़लज़ले से इस्लामाबाद के मरगला टावर्स का एक हिस्सा भी जमीन बोस हो गया था। ज़लज़ले के मुतासरीन की अज़्म व हिम्मत को आलमी सतह पर सराहा गया और बेपनाह जानी और माली नुकसान के बाद दुनिया भर से पाकिस्तान को माली इमदाद दी गई। ज़िशान अली भट्टी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। 8 अक्टूबर 2005 के ज़लज़ले में वफाकी दारुल हुकूमत के F10 मरकज़ में वाक़े मारगला टावर भी मुनहदिम हो गया था। मारगला टावर के बाहर ज़लज़ले में जाँ बहक अफराद की याद में दुआया तक़रीब मुनक़िद की गई। तफसील रिजवान आरिफ से। 8 अक्टूबर 2005 के क़यामत खेज़ ज़लज़ले को 18 बरस बीत गए। पाकिस्तानी कौम अपने प्यारों की याद में गम की कैफियत में है। इस खौफनाक ज़लज़ले के असरात अवाम के जहनों में ताज़ा हैं, जिसने लम्हों में बस्तियां ज़मीन बोस कर दी थीं। इस्लामाबाद में 2005 के ज़लज़ले में जाँ बहक अफराद की याद में दुआया तकरीब हुई, जिसमें क़यामत खेज़ ज़लज़ले में जाँ बहक होने वाले अफराद की याद में 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की गई। तकरीब में मारगला टावर के बाहर जाँ बहक अफराद के वर्सा और सिविल सोसाइटी के मेम्बरान भी शरीक हुए। इस वक्त ज़लज़ला आया तो ऐसे मतलब है सबसे पहले ना इसकी टैंकी फटी, तो वो टैंकी जो थी ना वो उसके जो पत्थर थे वो हमारे लॉन में आकर लगे। अच्छा जी, हम बाहर निकले तो सारा इधर गर्द का पहाड़ था, कुछ नज़र नहीं आ रहा था। मैंने तो लिटरली रोना शुरू कर दिया और मुझे ऐसा लगा कि ये सारे गिर गए हैं टावर्स। फिर थोड़ी देर में हमें पता चला कि भाई ये
सिर्फ जो है ना कुछ हिस्सा गिर गया है। लोग जो है तैयारी कर रहे थे क्योंकि रमज़ान के दिन थे, लोग ऑफिस की तैयारी कर रहे थे और अचानक जो है वो पता ही नहीं चला कि ये जो है वो एकदम जो है वो मरगला टावर ज़मीन बोस हो गया और बाकी फिर आहिस्ता आहिस्ता खबरें आ गई। 18 बरस गुजर गए और एक लम्हे के लिए हम अपने प्यारों को नहीं भूले, चाहे मरगला टावर हो, चाहे आज़ाद कश्मीर के बेशतर ज़िले हों, चाहे मानसेरा हो, बालाकोट हो, बटाग्राम हो, अलाई हो, शांगला हो, हम नहीं भूले। एक अंदाजे के मुताबिक 12,000 तलबा और तालिबात और 1500 से जायद उसातिज़ा इस जल्जले में जिंदा दरगोर हो गए। 5 लाख से जायद घर तबाह हुए, जबकि सैकड़ों किलोमीटर की सड़कें, पुल और ज़राए मुवासलात भी मुकम्मल तौर पर तबाह हो गए। मारगला टावर इस्लामाबाद में होने वाले सानिए को 18 बरस बीत गए, लेकिन लोग आज भी अपने प्यारों को नहीं भूले। रिजवान आरिफ, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। बैनुल-अक़वामी अस्करी शराकतदारी को फ़रोग़ देने के लिए 14 मुल्की फ़ज़ाई मश्क इंडस शील्ड 2023 की इफ्तिताही तक़रीब का इनेकाद किया गया। एयर वाइस मार्शल तारिक महमूद गाजी, एयर ऑफिसर कमांडिंग सेंट्रल एयर कमांड इस पुरवकार इफ्तिताही तक़रीब के मौके पर मेहमान ख़ुसूसी थे। एयर ऑफिसर कमांडिंग सेंट्रल एयर कमांड ने फ़ज़ाई जंग के नए उभरते हुए महर्रिकात के तनाजुर में मुश्तरका मकासद के हुसूल के लिए बैनुल-अक़वामी फ़ज़ाई मशकों की अहमियत को उजागर किया। मश्क के इनेकाद पर एयर पावर सेंटर ऑफ एक्सीलेंस की काविशों को भी सराहा। उन्होंने मजीद कहा कि मश्क का इनेकाद सरबराह पाक फ़ज़ाइया के विजन के ऐन मुताबिक है, जिससे पाक फ़ज़ाइया के लिए टेक्नोलॉजी के फ़रोग़, इसकी सलाहियतों को जिद्दत से हमकिनार करने और असर हाजिर की जंगी हिकमत अमलियों को बरूएकार लाते हुए फ़ज़ाई दिफा के मुश्तरका चैलेंजेस से मौसर अंदाज में निपटा जा सकेगा। मश्क में तुर्किया, सऊदी अरब, कतर, मुत्तहिदा अरब इमारात, मिस्र, ओमान, बहरीन, आज़रबाईजान, इंडोनेशिया, मुराकश, उज़्बेकिस्तान, चीन और हंगरी समेत 14 फ़ज़ाई अफ़वाज शिरकत कर रही हैं। मश्क से शरीक फ़ज़ाई अफ़वाज को बेमिसाल महारत और ऑपरेशनल सलाहियतों को उजागर करने के साथ साथ बाहमी अफ़ाम और तफ़हीम में बेहतरी और ताउन का फ़रोग़ भी मुमकिन हो सकेगा। मकबूजा जम्मू कश्मीर में नज़रबंद कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के चेयरमैन मुसर्रत आलम भट्ट ने कहा है कि तनाज़ा कश्मीर जनूबी एशिया में एक नाजुक मसला है, जिसे पाकिस्तान, भारत और कश्मीरियों की हकीकी क़यादत के दरमियान बामानी मुज़ाकरात के ज़रिए हल किया जाना चाहिए। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक मुसर्रत आलम भट्ट ने नई दिल्ली की तिहाड़ जेल से अपने एक पैगाम में अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरेस पर जोर दिया है कि वह तनाज़ा कश्मीर को आलमी इदारे की करारदादों के मुताबिक हल करें। उन्होंने कहा कि कश्मीरी अवाम बैनुल-अक़वामी सतह पर तस्लीम शुदा अपने हक़ खुद इरादियत का मुतालबा कर रहे हैं। सियासी माहिरीन और तज्ज़ियाकारों ने श्रीनगर में अपने बयानात में कहा है कि भारत मुनज़्ज़म तरीके से मकबूजा जम्मू कश्मीर में बैरूनी आबादकारी के लिए राह हमवार कर रहा है, जिससे मकबूजा इलाके की मुस्लिम अक्सरियती हैसियत को शदीद ख़तरात लाहक हैं। गुज़श्ता 4 साल के दौरान मोदी हुकूमत ने मकबूजा इलाके में आबादी का तनासुब तब्दील करने की कोशिशें मज़ीद तेज़ कर दी हैं। जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस के रहनुमा इमरान नबिटार ने भारतीय हुक्काम से लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा के इस बयान की वजाहत तलब की है, जिसमें जम्मू कश्मीर में अराजी से महरूम 9,000 से ज़ायद अफराद को ज़मीनें अलाट की गई हैं। मोदी हुकूमत ने ताज़ा तरीन इक़दाम में अब तक 9,000 अफराद को फ़ीकस 5 मरला अराजी अलाट की है, जिनमें ज़्यादातर हिंदू हैं। मोदी हुकूमत ने जेल में नज़रबंद शब्बीर अहमद शाह की ज़ेर क़यादत डेमोक्रेटिक फ्रीडम पार्टी पर पाबंदी आयद करने के बाद मकबूजा इलाके की इंतज़ामिया को पार्टी के फंड्स और असासे ज़ब्त करने के अहकामात भी जारी किए हैं। भारतीय जनता पार्टी को लद्दाख में करगिल हिल काउंसिल के इंतखाबात में बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ा है। इंतखाबात में अब तक सामने आने वाले नताइज के मुताबिक अपोजिशन इत्तेहाद ने 15 में से 12 सीटों पर कामयाबी हासिल की है। रियासती दहशत गर्दी, माशरती तकसीम, मजहबी इकाइयों की मसलूब आज़ादी और इंसानी हुकूक की पामालियाँ नविश्ता दीवार है कि भारत बंटवारों और तकसीम की अपनी हतमी और मंतकी मंजिल की जानिब तेज़ी से रवां दवा है। देखते हैं अब्दुल्ला शाद की ये खुसूसी रिपोर्ट। हिंदुस्तान की तारीख मुसलमानों के नाहक कत्लेआम से भरी पड़ी है। पूरी दुनिया में भारत वो तीसरा मुल्क है जहां सबसे ज्यादा मुसलमान बसते हैं। भारत में 1947 से अब तक 93,000 से ज्यादा मुस्लिम कुश वाक़यात पेश आए। इंसानियत में 5 लाख से ज्यादा मुसलमान शहीद किए जा चुके हैं। इसी तरह अब तक फसादात के 16 बड़े वाक़यात में 2.5 लाख के करीब मुसलमान शहीद और 7 लाख बेघर हुए हैं। बरे सगीर की तकसीम से अब तक 50,000 से ज्यादा मस्जिदों को नजर आतिश या मंदिरों में तब्दील किया जा चुका है। इस साल इंतहाब पसंद हिंदू तंजीम जन जागृति समिति ने मुसलमानों के खिलाफ हिलाल जिहाद की मुहिम भी चलाई। 2015 से 2018 के दरमियान भारत में होने वाले 100 से ज्यादा पुरतशद्दुद वाक़यात में सैकड़ों मुसलमान गौ रक्षकों के तशद्दुद का निशाना बनकर मौत की वादी में उतर चुके हैं। जब अवाम इतने लोगों को मार रही है, जुनैद नसीर को जला रही है, नूह में घरों को 300 साढ़े 300 घरों को बगैर कानून के ड्यू प्रोसेस को फॉलो किए घरों को तोड़ दिए,
धर्म संसद में गालियां दी जाती हैं मुसलमानों को, एक दिन आएगा जब भारत की पार्लियामेंट में किसी मुसलमान का मॉब लिंचिंग हो जाएगा। मोदी सरकार ने लव जिहाद, शहरियत, गौ रक्षा समेत आइली और मजहबी मामलात से मुतल्लिक दर्जन से ज्यादा मुसलमान मुखालिफ कवानीन भी बना डाले। बॉलीवुड में मुसलमान मुखालिफ फिल्में बनाने में भी गुज़िश्ता दहाई में तशवीशनाक हद तक इजाफा हुआ। मुसलमानों के खिलाफ जहर उगलने वाले हिंदू इंतहा पसंदों को मोदी सरकार आला एजाज़ात और ओहदों से नवाजती है। अब्दुल्ला शाद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। लेस्को के 5 अजला में बिजली चोरों के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। ऑपरेशन के दौरान मजीद 407 बिजली चोर पकड़े गए, जिनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई का आगाज कर दिया गया है। तमाम कनेक्शंस मुनक़ता करके उनको 14,58,000 से ज़ायद यूनिट्स डिडक्शन बिल की मद में चार्ज किए गए हैं, जिनकी मालियत 3,65,35,912 रुपये है। लेस्को सर्कल शेखुपुरा में 1,096 मकामात पर बिजली चोरी पकड़ी गई, जिनके खिलाफ FIRs दर्ज कर ली गई हैं। एक माह में बिजली चोरी में मुलव्विस 312 सारिफिन को गिरफ्तार किया गया, जबकि 39 अफराद पर 54,07,50,121 रुपये बिलों की मद में जुर्माना आयद किया गया। और गेपको रीजन में बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी हैं। ताज़ा कार्रवाई में 44 मजीद बिजली चोर पकड़े गए, जिनको 28,38,000 रुपये के जुर्माने आयद किए गए। रीजन में अब तक पकड़े जाने वाले बिजली चोरों की तादाद 1,620 हो गई है, जिनको 13,98,00,000 रुपये के जुर्माने आयद किए गए। बिजली चोरी में मुलव्वस तमाम कनेक्शन मुनक़ते करके FIR दर्ज करवा दी गई हैं। गैपको चीफ ने अवाम से अपील की है कि अपने वाजिबात बर वक्त अदा करें, ताकि वो किसी भी किस्म की परेशानी से बच सकें। क्रिकेट वर्ल्ड कप में फातिहाना आगाज के बाद पाकिस्तान क्रिकेट टीम की दूसरे मैच के लिए तैयारियां जारी हैं। टीम ने राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम हैदराबाद में तरबियती सेशन किया। बैटिंग, बॉलिंग और फील्डिंग पर खुसूसी तवज्जो दी। पाकिस्तान और श्रीलंका की टीमें 10 अक्टूबर को हैदराबाद में मद्दे मुकाबिल होंगी। वर्ल्ड कप की तारीख में दोनों टीमें 8 मरतबा आमने सामने आ चुकी हैं। कौमी टीम ने 7 मैच जीते, जबकि 1 मैच बेनतीजा रहा। वर्ल्ड कप 2023 में अपने पहले मैच में पाकिस्तान ने नीदरलैंड्स को 81 रन की शिकस्त से 2-4 किया था। और ICC वर्ल्ड कप का 6ठा मैच कल न्यूजीलैंड और नीदरलैंड्स के दरमियान हैदराबाद में खेला जाएगा। मैच दिन 1:30 से PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाया जाएगा। न्यूजीलैंड और नीदरलैंड्स की टीमें एक रोज़ा क्रिकेट में अब तक 4 मरतबा मद्दे मुकाबिल आ चुकी हैं। तमाम मैचेस में न्यूजीलैंड की टीम कामयाब रही। दोनों टीमें ICC इवेंट्स में सिर्फ एक मरतबा 1996 में मद्दे मुकाबिल हुई, जिसमें न्यूजीलैंड ने बड़े मार्जिन से कामयाबी हासिल की थी। और नाज़रीन, यहाँ आपको बताएं, साबिक डायरेक्टर PTV MZ सुहेल के इसाले सवाब के लिए इस्लामाबाद में दुआ का एहतमाम किया गया, जिसमें PTV के अफसरान, कारकुनान और सियासी और समाजी शख्सियात ने बड़ी तादाद में शिरकत की। MZ सुहेल PTV न्यूज़ में बतौर कंट्रोलर भी फ़राइज़ अंजाम देते रहे। खबरनामे में वेदर अपडेट लिए मैं आपके साथ अब्दुल कदीर। नाज़रीन, महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटे के दौरान कश्मीर, गिलगित बाल्तिस्तान, बालाई खैबर पख्तूनख्वा, बालाई पंजाब, इस्लामाबाद और खित्ता पोटोहार में मतला जुज़वी तौर पर अब्र आलूद रहने के अलावा तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इस दौरान मुल्क के दीगर इलाकों में मौसम खुश्क रहेगा। अब बात करेंगे आज रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत की। तो सबसे पहले शहीद बेनज़ीराबाद की बात करेंगे, जहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 42 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। सिब्बी में भी 42, तुरबत में 41, मुल्तान 37, जबकि सरगोदा में 36 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। और अब आखिर में चंद बड़े शहरों के दर्जा हरारत। सबसे पहले इस्लामाबाद की बात करेंगे। इस्लामाबाद में ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 33 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। लाहौर में 35, कराची 34, पेशावर 36 और कोयटा में 28 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। ये थी अब तक की मौसम की सूरत हाल। नाज़रीन, खेल की मज़ीद खबरें लिए मैं हूँ समी इकबाल और यहाँ पर आपको बताएं कि 19वीं एशियन गेम्स चीन के शहर हांगझू में इख्तिताम पजीर हो गए। गेम्स मेज़बान चीन के नाम रहीं। चीन ने मजमूई तौर पर 383 तमगे हासिल किए, जिनमें 201 गोल्ड, 111 सिल्वर और 71 ब्रॉन्ज मेडल शामिल हैं। जापान ने 52 सोने, 67 चांदी और 59 कांसी के तमगों के साथ दूसरी, जबकि जनूबी कोरिया ने 42 तिलाई, 59 चांदी और 89 कांसी के तमगों के साथ तीसरी पोजीशन हासिल की। पाकिस्तान ने गेम्स में 1 चांदी और 2 कांसी के तमगे हासिल किए।
پاکستان نے اسکواش میں چاندی جبکہ شوٹنگ اور کبڈی میں کانسی کا تمغہ اپنے نام کیا۔ دنیا کے بلند سرد صحرا سرفارنگا میں جیپ ریلی کا 5واں ایڈیشن عدیل عبدل نے اپنے نام کر لیا۔ فائنل مقابلے میں 90 کے قریب ریسرز اور 38 بائکرز نے حصہ لیا۔ تفصیل جانیے قاسم نسیم کی رپورٹ میں۔ سرفرنگا میں جیپ ریلی کا آج فائنل راؤنڈ ہوا۔ دنیا کے بلند ترین سرد صحرا سرفرنگا کے 5ویں ایڈیشن کے ریس کا ٹائٹل ریسر عدیل عبدل نے اپنے نام کر لیا۔ موٹر سائیکلوں کی 2 کیٹیگریز میں کل 38 بائکرز نے حصہ لیا، جن میں 2 خواتین بائکرز بھی شامل تھیں۔ پہلی دفعہ ہے کہ 2 غیر ملکی بائکرز نے بھی اس ریس میں حصہ لیا۔ Absolutely beautiful environment, we're enjoying it a lot and I've never seen something like this before. The mountains, the desert, it's a really cool place to be. I felt very well. جی ناظرین، اس کے ساتھ ہی خبرنامہ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ آپ ہمارے ساتھ رہے، آپ کا بہت شکریہ۔ رضوان رونق، نازیہ کمل اور ہماری نیوز ٹیم کو دیجیے اجازت۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔